वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन व औलियाए उम्मतिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम सामईन व नाज़रीन इकराम, फैज़ान चिश्तिया के ज़ेर एहतमाम अज़ीमुल मर्तबत ख्वाजगान चिश्त अहले बहिश्त के हालात, अक़वाल और आपकी तालीमात आप सिलसिलेवार समात फरमा रहे थे। थोड़ा सा वक्फा बीच में हुआ। वालिद बुजुर्गवार खलंदर वक्त हज़रत सूफ़ी ख्वाजा पीर शाह मोहम्मद ग़ुलाम ताहिर चिश्ती मिर्ज़ाई नव्वरल्लाहु मरक़दहू के उर्स तक़ारीब के ज़िमन में ये दर्स का सिलसिला रुका हुआ था। और आज अहसनुल अक़वाल जो हज़रत सुल्तान बुरहानुद्दीन गरीब रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मलफूज़ात है, उसकी आखिरी मजलिस हम बयान करने की सादत हासिल कर रहे हैं। ये इख्तितामी अहसनुल अक़वाल का जो है दर्स है। यहाँ पर इंशाअल्लाह ताला हज़रत मुहियुद्दीन काशानी के चंद वाक़ियात और हालात भी बयान किए जाएंगे। 29वीं मजलिस मुबारका है और सुल्तान बुरहानुद्दीन गरीब के जो मुरीदीन थे, मुरीदान ख़ास जिन्हें कहा जाता है, वाबस्तगान सिलसिला मुरीदीन तो बेशुमार होते हैं, लेकिन जिन्हें खिदमत शेख मैसर आती है, सोहबत शेख जिन्हें मिलती है और सिलसिले का जो काम करते हैं, उनके ऊपर नवाजिशें भी होती हैं और उनके ऊपर जो है करम नवाजियों का सिलसिला जारी रहता है और उनके मुताल्लिक़ जो है उनकी ज़बान से निकले हुए कलिमात को अल्लाह ताला पूरा फरमाता है। तब यहाँ पर चंद हजरात का जिक्र है। हजरत हम्माद काशानी रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यार बा वफा खादिमे बा सफ़ा मंजूरुल औलिया काका शाद बख्त रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये भी हजरत के ख़ास मुरीदों में थे सुल्तान बुरहानुद्दीन गरीब के। उनके बारे में इरशाद फरमाया, सुल्तान बुरहानुद्दीन गरीब ने काका नेक पाक लोगों में से है। आम तौर पर लोग जो है किसी भी चंद मरासिम या नमाज की पाबंदी करता है तो लोग उसे नेक कहते हैं, लेकिन अल्लाह वाले सूफिया इकराम जो मुकाम विलायत पर फायज होते हैं, उनका किसी के मुताल्लिक़ ये कहना कि ये नेक और पाक लोगों में से है तो उनका बुलंद मेयार होता है। उस लिहाज से वो तक़वे ज़ुहद वरा के आला मुकाम पर फायज होते हैं। और फरमाया, फर्जंदे गजीदा और मुरीद पसंदीदा खुतबतुल औलिया मौलाना फरीदुद्दीन के हक में इरशाद हुआ, जो कुछ ज़ाहिरी व बातिनी नेमत थी हमने तुमको दे दिया। और नीज इसी फर्जंदे पुरजादा व मुरीद साहिब सज्जादा को फरमाया, अगर मुझको कल क़यामत में पूछेगे तूने हमारी बारगाह में क्या तोहफा लाया है, कहूँगा फरीद को लाया हूँ। ये हज़रत के रूहानी जानशीन या हज़रत के मुरीद ख़ास जो थे हज़रत फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, उनके मुताल्लिक़ जो है फरमाया कि इनका ऐसी तरबियत दी कि गोया ये सुल्तान बुरहानुद्दीन गरीब की तवज्जो नवाजिशों और उनकी मेहनत का जो है मज़हर बने। कहा कि क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में इन्हें पेश करूँगा, ये मेरी मेहनत है। फ़र्जंद शाइस्ता और मुरीद बाइस्ता खुतबतुल आरिफीन मौलाना ज़ैनुद्दीन के बारे में फरमाया, जब मुरीद कमालियत को पहुँचता है, पीर मुरीद को शिजरा देता है। और ये बात ज़बान मुबारक से फरमाया और शजरा तय्यबा मौलाना वाफिर बरकत ज़ैनुल मिल्लत व दीन को दिया। अब ये जो 22वें ख्वाजा हैं ज़ैनुद्दीन शिराज़ी, जो हामिल हुए आपके तबरुकात के, जिन्हें खिरख़ाए मुबारक भी मिला और उन्हें आपने शिजरा इनायत फरमाया और उनकी तारीफ बयान फरमाई कि वो कमाल दर्जा पर जो है फाइज है। ख्वाजा मुबारक मारूफ के बारे में फरमाया, मारूफ कासिब यानी कसब करने वाला है और दरवेश भी है, यानी मेहनत भी करते हैं, काम भी करते हैं और दरवेशी भी जो है किया करते हैं। उमूमी तौर पर जो कारोबारी लोग होते हैं वो दरवेशी में नहीं आते और जो दरवेशी में रहते हैं वो कारोबार नहीं करते, कि दोनों चीज़ें चलाना
बड़ा मुश्किल होता है। कारोबार भी करें और पीरी मुरीदी भी करें, दरवेशी भी करें और इन चीज़ों को लेकर चलें। अब ये बहुत कम ऐसा हुआ करता है कि दिल बाजार दस्तबकार के लोग कारोबार भी करते हैं और इसमें भी जो है कामों में लगे होते हैं। वही मारूफ रहमतुल्लाह अलैह के बारे में फरमाया। अब उसके बाद ख्वाजा रुकनुद्दीन यूसुफ दबीर के बारे में फरमाया, मुझे उम्मीद है कि दरवेशों की सोहबत में तुम्हारे मसाले दीनी व दुनियावी हस्ब खैरियत अंजाम पाएंगे। और फरमाया, तो जामे दास्तां है कि, और ये मिसरा ज़बान मुबारक से इरशाद फरमाया, जमीयत दिलहा परेशां बुरस्त मुशद्दीन, यानी दोनों भाइयों को बैयत किया। ज़बान मुबारक से फरमाया, जिस किसी को निकालते हैं उसको वालदा के साथ रखते हैं। नफ्स जिस रोज़ इस उम्मीदवार ने बैयत की। अभी हज़रत ख्वाजा हम्मादुद्दीन काशानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने मुताल्लिक़ फरमा रहे हैं कि जब मैं हज़रत बंदगी बुरहानुद्दीन गरीब की खिदमत में हाजिर हुआ, फरमाया इंशाअल्लाह तू जिंदा वली होगा, और पान इनायत किया और फरमाया जो कुछ नेमत मैं रखता हूँ तुझको उससे हिस्सा मिलेगा। तो अल्लाह ताला ने अपने करम से उन्हें नेमतें अता फरमाई। हजरत शेख की नेमतों से उन्हें हिस्सा मिला। हम्माद काशानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जैसे आपने फरमाया वो जिंदा वली होगा, तो उनके करामात बेशुमार भी ज़ाहिर हुए और हजरत ने अपने खाजगान की नेमत से भी उन्हें माला माल फरमाया। उसके बाद ख्वाजा रुकनुद्दीन दबीर के फर्जंद सईद सालेह के बारे में फरमाया, ये लड़का जवान मर्द होगा। ये हम्माद काशानी के भतीजे हैं, रुकनुद्दीन दबीर के जो है बेटे, उनके बारे में हजरत ने पेशन गोई फरमाई। ज़बान हक़ तर्जमान से फरमाया कि ये लड़का जवान मर्द होगा। एक रोज़ कुला शरीफ इस नाचीज़ के सर पर रखा और फरमाया, सूफ़ी चुस्त चालाक होगा, यानी सूफ़ी भी रहेगा और चुस्त चालाकी भी जो है रहेगी। हज़रत हम्माद काशानी के मुतालिक फरमाया, रोज़-ई शेख रास्ती फरमूद दर्ज मानिका वक्त शाह खुशबूद के ज़बाने दर दहां दरवेशां मग़ज़ने गैबे रा कलीदा हरचे बर लफ्ज़ पाके शाह बरूद आखिबत आशवत गरना शौत। एक रोज़ इस शेख बरहक ने खुशहाली के वक्त फरमाया, दरवेशों के मुंह में ज़बान ख़ज़ाने गैब इलाही की कुंजी है। दरवेश जो बोलते हैं वो गैब इलाही की कुंजी होता है, वैसे नमूदार होता है। जो कुछ उनकी ज़बान से निकलेगा आखिर वही होगा, दूसरा ना होगा। इसका सबूत दहली से एक शख्स ने हजरत शेखुल इस्लाम फरीदुद्दीन के पास मेवा लाया और अर्ज किया कि हर वक्त मैं इसको बांधता हूँ, कटता ही नहीं। हजरत शेख ने उसको हाथ में लिया और फरमाया, ऐ मेवे, इसके बाद कटा मत हो, फिर जब कभी मेवा आता खट्टा मत हो, जब कभी मेवा आता मीठा आता, खट्टा ना आता। इस तकरीर के बाद हजरत शेख ने फरमाया, मर्दान खुदा की ज़बान मिट्टी और पत्थर में भी असर पैदा करती है, तो वह मेवे में क्यों ना असर पैदा करेंगे। तो यहाँ पर फरमाते हैं कि शख्स ने जो है वो मेवा लेकर आया, कहा कि खट्टा निकलता है, मीठा नहीं होता। तो आपने फरमाया बाबा फरीद ने कि मीठा हो जा, तो हमेशा मीठा ही जो है निकल करता था। वस्सलाम तम्मतुल कलाम खातिमा किताब व तारीख़ नख्ल शेखुल इस्लाम बुरहानुल हक़ वल हक़ीक़त व शरह वल हुदा दीन तय्यबल्लाहु ख़ब्रहु इलाही बया मरी हर सेरा मुसन्निफ नवीसंत खानंदरा। ऐ अल्लाह, ये तमाम को जो है अपनी इनायतों में रख, हर सीन को, लिखने वाले को, मुसन्निफ को और जो पढ़ने वाला है, इन पे भी रहम फरमा। या रब अज़लफ़े बेनहायत ख्वेश नज़र कुन बकार ई दरवेश बकरम इज़्ज़त व क़बूली दाह बर दरे ख़ेशतन उसूली दाह बेदह अज़लफ़े खुद मरा तौफ़ीक़ बेनुमा अज़ करम राह तहक़ीक़ ताकुनम इत्तबाए ई मजमुआ दरे राह दी शुद मरा मदबुआ आँख खानंद व इत्तबाए कुनंद बख्श तौफ़ीक़ अज़ इनायत खुद बाक़े रसूल शारह दी ई दुआ मुस्तजाब बाद आमी
ہفت صدی سی و ہشت بود زسال کے شد ختم احسن الاخوال سیز دہم روز بود ماہ سفر کس جہاں شیخ کردم عزم سفر. اب یہاں پر نظم لکھی ہے انہوں نے کہ 738 ہجری تھی اور 13 سفر تھی. حضرت سلطان برہان الدین غریب اس جہان فانی سے جو ہے دار آخرت کی سفر جو ہے اختیار کرتے ہیں. حضرت محی الدین کاشانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم حضرت اماد کاشانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وطن کاشان تھا جو ملک خراسان کا ایک شہر ہے. وہیں ان کے والد پیدا ہوئے اور بعض معاملات کی وجہ سے حضرت حماد کے والد اماد الدین کاشانی نے دہلی کا رخ کیا اور اپنے خاندان کے ساتھ دہلی ہی میں جو ہے وہ بود و باش اختیار کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں. حضرت خواجہ اماد الدین کے 4 بیٹے تھے، رکن الدین کاشانی، حماد الدین کاشانی، برہان الدین کاشانی، مجد الدین کاشانی. وقت تغیر پذیر رہا. جب 1327 میں سلطان محمد بن تغلق نے دہلی سے اپنا پائے تخت دولت آباد منتقل کیا، دیوگیری آیا، تو اس نے شاہی لشکر میں خواجہ اماد الدین کاشانی بھی اپنے خاندان کے ساتھ شامل ہوئے اور وہ بھی دہلی چھوڑ کر دولت آباد جو ہے اپنے خاندان کو لے کر آئے. مصنف احسن الاخوال جنہوں نے احسن الاخوال جمع کیے ہیں، فرد زمانہ اوتاد حضرت خواجہ حماد الدین کاشانی. آپ جامع علوم معقول و منقول اور مخرب بادشاہ وقت تھے. بادشاہوں کے پاس بھی ان بھائیوں کی بڑی قدر و اہمیت تھی، قدر و عزت تھی، کیونکہ یہ صاحب علم تھے، صاحب فضل تھے اور بے شمار خوبیوں کے مالک تھے. آپ کے بھائی رکن الدین دبیر اعلیٰ کے عہدے پر مامور تھے، لیکن پیر کامل کی تلاش و جستجو تھی. جب سلطان برہان الدین غریب کی آمد ہوئی اور ان کا شہرہ ہوا تو یہ چاروں بھائی اپنی والدہ کے ساتھ حضرت سلطان برہان الدین غریب کے مرید ہوئے. 732 میں یہ لوگ سلسلہ چشتیہ میں داخل ہوئے. ایک بعد دیگر داخل ہوئے. یہ چاروں حضرات دربار شیخ میں نہایت ہی مقبول و ممتاز رہے. عمومی طور پر ہوتا ہے کہ اگر کوئی خاندان بھی مرید ہو جائے، 1-2 لوگ دربار شیخ میں جو ہے مقبول ہوتے ہیں یا لگے رہتے ہیں، منسلک ہوتے ہیں، لیکن یہ بھی اللہ کا فضل رہا کہ یہ چاروں برادران کو حضرت سلطان برہان الدین غریب کی بارگاہ عالیہ میں شرف قبولیت حاصل رہا. یہ مخرب بارگاہ بنے اور حضرت کے جو ہے نور نگاہ بنے. شیخ کی نظر کیمیا کی بدولت اعلیٰ مراتب ولایت و درجہ ابطالیت پر فائز ہو کر کمال کو پہنچے. حضرت شیخ نے ایسے کرم فرمایا، کمال کو پہنچے. یہ آپ کے حق میں شیخ نے فرمایا، یعنی مصنف احسن الاخوال کے بارے میں فرمایا، حماد تو زندہ ولی ہوگا اور یہ نعمت جو فقیر رکھتا ہے اس سے تو حصہ پائے گا. یعنی خواجگان کا جو نعمت کا وافر حصہ ملا برہان الدین غریب کو، اسی نعمت عظمیٰ میں سے حماد کاشانی کو بھی جو ہے حصہ ملے گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا اور وہ حضرت سلطان برہان الدین غریب کی نعمت کے وارث بنے. آپ نے تمام عمر حسب ارشاد شیخ تجرید میں گزار دی، یعنی آپ نے شادی نہیں کی، عقد نہیں کیا. حضرت شیخ کے فرمان کے مطابق جو ہے آپ جو ہے مجرد رہے اور آپ کو سما کا بہت اشتیاق تھا، یعنی بے انتہا سما سنتے تھے اور آپ پر وجد و حال کی عجیب کیفیت طاری ہوا کرتی تھی. صاحب وجد تھے اور حال میں بھی آیا کرتے تھے، اور جب کیفیت طاری ہوتی چہرے کا رنگ سرخ اور ہو جاتا اور مستانہ وار وجد فرماتے. اکثر سما میں آپ جسم سمیت ہوا میں اڑتے ہوئے نظر آتے، یعنی اتنے ہی ہو جاتا کہ کیفیت کی ہوا میں اڑنا شروع ہوتا آپ کا جسم مبارک حالت سما میں. یہ آپ کی کرامتیں ہیں. لوگ سنتے ہیں یہاں عقل کے اندھے تو کہتے ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے، اعتراضات کرتے ہیں بزرگان دین کے اوپر. تو کرامت کہتے ہی اسے ہیں جو عقل میں نہ آئے. جو عقل میں آ جائے وہ کرامت نہیں ہے. زمین پہ چلنا کرامت نہیں کہلاتا، ہاں اڑنا یہ کرامت کہلاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کرامت دی ہے. جس طرح انبیاء اکرام کے معجزات ہوتے ہیں، سلیمان علیہ السلام جو ہے کئی 100 آدمیوں کو لے کر تخت پر بیٹھ کر جو ہے اڑا کرتے تھے، یہ معجزہ تھا.
अक्ल इसको तस्लीम करे या ना करे, लेकिन मोजेज़ा है, मानना जरूरी है, ईमान में दाखिल है। जो नहीं मानेगा वो मुसलमान ही नहीं होगा। तो मोजेज़ात को माना जाता है। तो अंबिया इकराम को मोजेज़ात दिए जाते हैं, औलिया अल्लाह को करामतें दी जाती हैं। हजरत हम्माद काशानी हालत समा में भी जो है अगर बुलंद होते हों, जमीन से उड़ जाते हों, तो ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है। आखिरकार 12 जमादिल अव्वल 761 को ऐन महफिल समा में इस शेर पर ऐ अजल आ खदरे सब्र कुन इमरोज के मन लज्जते गिरम अजा जख्म के बरजानम जद, ये शेर जब पढ़ा गया, इसी शेर पर जो है हालत समा में आपका विसाल मुबारक हुआ। तमाम रात वजद हाल रहा, अहले मजलिस पर ज़ौक़ हाल तारी रहा। आखिर सुबह को वो शहीद मोहब्बत जिंदा वली तबस्सुम फरमाते हुए जाँ बाहक हो गए, यानी महफिल समा ही में जो है हजरत का विसाल मुबारक हो गया। वाकई जैसे कि हजरत शेख की ज़बान मुबारक से इरशाद हुआ जिंदा वली हुआ था, ऐसे ही ज़ाहिर व साबित हुआ। चुनाचे बाद वफात क़ब्ल सुपुर्द खाक कई करामात ज़ाहिर हुई। अभी आपको दफनाया नहीं गया था, उससे पहले यही करामतें जो है ज़ाहिर हुई। मिन जुमला उन्हें कफन पहनाते वक्त जब हजरत शेख बुरहानुद्दीन गरीब का खिरक़ा मुबारक उन्हें पहनाया गया तो आपने तबस्सुम फरमाया, आपने मुस्कुराया। हजरत ख्वाजा मजदुद्दीन काशानी जो आपके भाई थे, उन्होंने चीख मारी कि ख्वाजा हम्माद जिंदा हो गए हैं। अब जाहिर बात है इंतकाल का आदमी हंसता नहीं। ये जब खिरखा लाकर शेख का डाला गया तो ये मुस्कुरा दिए। तो उन्होंने कहा कि ख्वाजा हम्माद जिंदा हो गए। तो हजरत ख्वाजा क़वामुद्दीन चिश्ती ने फरमाया, मौलाना मर्दान खुदा जिंदा ही हैं। कहते हैं कि अल्लाह वाले तो जिंदा ही रहते हैं, उन्हें मौत क्या है, वो तो जिंदा ही है। ऐसी करामात औलिया अल्लाह से बहुत नाफिज होती हैं। आपके जनाजे के हमरा सादात मशाइख उमरा सभी मौजूद थे और हर कोई आपके जनाजे को कंधा देना चाहता, सर पर लेना चाहता, और बावजह हुस्न इत्तेखाद हर शख्स जो है आगे बढ़ रहा था। अफरा तफरी का आलम था, हजारों लोग थे और हर एक की ख्वाहिश थी कि आपके जनाजे मुबारका को कंधा दे, लेकिन मुश्किल था कि हर कोई जो है जनाजे को जो है कंधा देता। तो हुआ कि आपकी करामत जाहिर हुई, आपका जनाजा मुबारक मुअल्लक हो गया, यानी आपका जनाजा लोगों के कंधों से उड़ गया और हवा में जो है आपका जनाजा मुबारक चलना शुरू हुआ। इस करामत को देखकर हजारों लोग इस्लाम कबूल किए, यानी मुसलमान हुए। आपका मज़ार मुबारक बामुकाम सगर में है, जिसका खदीम नाम नुसरत आबाद था। ये गुलबर्गा शरीफ से मगरबी सिंध 80 किलोमीटर के फासले पर ताल्लुका शाहपुर वाक़ है। शाहपुर में जो है ये सगर का मुकाम वाक़ है, जो गुलबर्गा से 80 किलोमीटर जो है मगरिब की जानिब होता है। इसी ताल्लुके से तकरीबन शाहपुर से 6 किलोमीटर दूरी पर सगर नामी देहात वाक़ है। वहां से 6 किलोमीटर पर एक छोटा सा गांव है जिसका नाम सगर है, और सगर से 2 किलोमीटर के फासले पर 164 एकड़ पर मुहीत एक खबरस्तान है। बहुत बड़ा खबरस्तान है जो 164 एकड़ पर है। उतना बड़ा जो है अहाता है उस दरगाह का, जिसे करबलाए सानी कहा जाता है। असदुल औलिया हजरत सूफी सरमस्त रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना वहां पर वाक़े है। एक बड़े संगीन चबूतरे पर हजरत ख्वाजा सैयद मोहम्मद महमूद सूफी सरमस्त का आस्ताना बना हुआ है, और इसी पर कोई गुंबद तामीर नहीं किया गया। वह आस्ताना जो है खुला हुआ है सूफी सरमस्त का, जो सुल्तानुल मशाइख निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही के जो है मुरीद होते हैं। हजरत के पाइन में 400 गज फासले पर शिकिस्ता हाल में एक गुंबद है, और इसी गुंबद के अंदर हजरत ख्वाजा हम्माद बिन अम्माद काशानी का मज़ार मुबारक है। अब ये जो है एक ही गुंबद वहां पर है। हजरत के पायतीन आ जाए हजरत सूफी सरमस्त के, तो थोड़ी ही दूर पर जो है वो हजरत का गुंबद मुबारक जो है जो निहायत ही कदीम गुंबद है। और इतना वसी और इस कब्रिस्तान में ये वाहिद गुंबद है, एक ही गुंबद है हजरत का। वहां के खादिमीन और मुजावर उन्हें लंगरी बाबा के नाम से मौसूम करते हैं, और हजरत इसी नाम से अवामुन नास में मशहूर व मारूफ है, लंगरी बाबा। हुआ क्या था कि हजरत जो है तशरीफ ला लिए थे यहाँ पर सगर को। लाने के बाद दरगाह सूफी सरमस्त रहमतुल्लाह अलैह, चूंकि वो आपके चचा पीर थे, महबूब इलाही के खलीफा थे और बुरहानुद्दीन गरीब के जो है पीर भाई थे, तो यहाँ पर लंगर के तमाम एहतमाम जो होता था वो हजरत ही की निगरानी में हुआ करता था।
حضرت یہی جو ہے تقسیم فرمانا وغیرہ کہتے ہیں کہ آج بھی جو ہے آپ ہی کی گنبد میں جو ہے وہ حصے تقسیم ہوتے ہیں لنگر کے، اور وہیں پر جو ہے لنگر کا اہتمام جو ہے ہوتا ہے، کیونکہ آپ خود لنگر کا اہتمام جو ہے فرمایا کرتے تھے۔ اسی بنا پر جو ہے لنگری بابا جو ہے، جیسے عام طور پہ مشہور ہوتا ہے کہ لوگ کوئی ایک چیز دیکھتے ہیں تو اسی سے پکارنا شروع کرتے ہیں، اور بعض نام ایسے ہوتے ہیں کہ دیہاتوں کے رہنے والوں کو جو ہے بڑا مشکل ہوتا ہے بولنا، تو وہ حماد کاشانی یہ نام کہنے کے بجائے وہ لنگری بابا لنگر تقسیم کرنے والے اس طرح جو ہے وہ ہوئے۔ اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت کا مزار مبارک بھی جو ہے شکستہ حالت میں ہے۔ یہ قدیم بات ہے، کیونکہ حال ہی میں ایک مہینے کے اندر ہی ایک واقعہ 13 تاریخ کو یا 14 تاریخ جمادی اول کی جو ہے حاضری کا مجھے شرف حاصل ہوا۔ الحمدللہ مزار مبارک جو ہے بنا ہوا ہے، اچھی حالت میں ہے، اور اس پر جو ہے غلاف مبارک وغیرہ جو ہے اڑایا گیا ہے، اور اس کو صاف ستھرا رکھ کر جو ہے اس کو دروازوں کو جالیاں بھی جو ہے بٹھائی گئی ہیں۔ جب اس حالت میں تھا، شکست حالت میں، لیکن اب الحمدللہ مزار مبارک حضرت کا جو ہے پختہ اچھا جو ہے بنایا گیا۔ ہمارے فیضان چشتیہ کی ٹیم کو بھی جو ہے الحمدللہ جو ہے وہاں حاضری کا جو ہے شرف حاصل ہوا، اور ایک مجلس وہاں پر پڑھنے کی اللہ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی۔ حضرت کے قدم مبارک پر بیٹھ کر پڑھنے کا جو ہے اللہ نے جو ہے موقع عنایت فرمایا۔ تو اب الحمدللہ آپ کا مزار مبارک اچھی حالت میں وہاں موجود ہے۔ جو بھی صدر کو جانے والے ہیں، اسد الاولیاء حضرت صوفی سرمست کی بارگاہ میں جانے والے ہیں، میں ان سے بھی خواہش کروں گا کہ حضرت کے پائنتی ہی میں جو ہے حضرت کا گنبد مبارک ہے، ضرور وہاں بھی حاضری دیں، وہاں پر بھی جو ہے فاتحہ ایصال ثواب کا نذرانہ جو ہے آپ لوگ پیش کریں، اور حضرت حماد کاشانی کے فیضان سے اپنے آپ کو جو ہے مالا مال رکھیں۔ زیر نظر کتاب احسن الاخواب حضرت خواجہ برہان الدین غریب کے ملفوظات پر مبنی ہے، جسے ان کے مرید خاص نے حوالہ قلم کیا ہے۔ یہ تصوف کا ایک بیش قیمتی انمول جو ہے اس میں مواد ہے، یہ مجموعہ ہے، آپ نے سنا ہے بہت ساری باتیں تصوف کے حوالے سے، خانقاہ کے حوالے سے دیگر کتابوں میں نہیں ہے، لیکن اس کتاب میں موجود ہے۔ بابا حضور گنج شکر کے واقعات، محبوب الہی کے واقعات جو دیگر کتابوں میں نہیں ہیں، وہ اس کتاب میں جو ہے حضرت سلطان برہان الدین غریب نے جو ہے بیان فرمائے ہیں۔ اس طرح جو ہے اس کو جو ہے 29 ابواب میں جو ہے اس کتاب کو جو ہے قلم بند کیا گیا ہے۔ 1342 میں حضرت عبد المجید صاحب خلد آبادی نے جو ہے اس کو شائع فرمایا تھا، قدیم ترجمہ تھا۔ پھر اس کے بعد جو ہے اس وقت جو ہے یہ جو ہمارے سامنے ترجمہ ہے کہ جو ہے یہ ڈاکٹر فرحین مرزا بیگ بانو صاحبہ کا جو ہے ترجمہ ہے، نہایت ہی آسان ترجمہ کیا ہے، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور اس کے جو ناشرین ہیں، یہ جو حضرات جن لوگوں نے جو ہے اس کی جو ہے نشر و اشاعت کی ہے، اور اس کتاب کے بنانے میں اور اس کی کمپوزنگ میں اور اس کی پروف ریڈنگ میں وغیرہ جن لوگوں نے جو ہے کام کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی، اور جناب عبدالحمید صاحب خادم و مجاور ہیں، وہ درگاہ سلطان برہان الدین غریب کے جن کی زیر نگرانی یہ شائع ہوا ہے، اللہ انہیں بھی اجر عظیم عطا فرمائے، اور تمام چشتیہ مریدین کے طرف سے اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ انشاءاللہ آئندہ ہم فخر جہاں محب النب خواجہ فخر الدین محدث دہلوی کی کتاب نظام العقائد کا درس شروع کرنے کا ارادہ ہے۔ آپ بھی دعا کریں، اللہ تعالی ہمیں اخلاص عطا فرمائیں، اس خدمت کو قبول فرمائیں، اور یہ جو بھی خواجگان چشت اہل بہشت کے ملفوظات پیش کیے جا رہے ہیں، عظیم المرتبت خواجگان چشت اہل بہشت کا کرم اور ان کا فیضان ہمارے اوپر ہمیشہ سایہ فگن رہے۔ الہی تابوت خورشید و ماہی چراغ چشتیاں را روشنائی۔